इर्तगिल गाजी की वफात कब हुई? उनकी जिंदगी का सूरज कहाँ डूबा? इर्तगिल की जिंदगी का मकसद क्या था और उनका सपना किसने पूरा किया? सल्तनत उस्मानिया की तारीख किसके खून से लिखी गई? उस्मान गाजी ने सबसे पहला अटैक कहाँ किया? 1299 में सल्तनत उस्मानिया का नोटिस किसने जारी किया और 1300 में सल्जूकी सल्तनत को किसने शिकस्त दी? 1317 में उस्मान गाजी ने किस शहर का मुआसरा किया और कैसे उन्होंने दुश्मन को धूल चटाई कि जिसकी वजह से उनका जिक्र सदियों तक तारीख के पन्नों में लिखा गया। प्यारे दोस्तों, इर्तगिल की वफात का सही तयन करना एक मुश्किल अमर है। माहिरीन की तहकीक से ये साबित होता है कि इर्तगिल की जिंदगी का सफर 1280 या फिर 1281 में खत्म हुआ, यानी उनकी वफात का जो अंदाजा लगाया गया है वो हमें 1280 और 1281 के दरमियान नजर आता है। लेकिन सोशल मीडिया की दुनिया में थोड़ा इख्तलाफ है, जिसमें हमें 1287 या फिर 1288 बताया गया है। लेकिन जो मैंने पुरानी तारीखी किताब पढ़ी है उसमें इर्तगिल की वफात का सिलसिला 1280 और 1281 ही बताया गया है। इर्तगिल की आखिरी सांसें अनातोलिया के शहर सगूत में टूटी। इर्तगिल की वफात के बाद उन्हें तुर्की के शहर सगूत में तदफीन किया गया। आज भी उनका मकबरा वहां मौजूद है, जो तुर्की में एक मुक़द्दस और तारीखी मुकाम के तौर पर जाना जाता है। उस्मान गाजी, जिसे उस्मान अव्वल भी कहा जाता है, इर्तगिल की वफात के बाद उन्हें सरबराही का आलम सौंपा गया। सल्तनत उस्मानिया की तारीख उस्मान गाजी के खून से लिखी गई, जहां से तुर्की के शहर सगूत का दूसरा बाब खोल दिया गया। उस्मान गाजी से पहले कई सल्तनतें आईं, लेकिन एक भी ऐसी सल्तनत तारीख का हिस्सा नहीं बनी जो उस्मान गाजी के दौर में उनके लहुए लब से लिखी गई हो। इस सल्तनत का मकसद इस्लाम का बोलबाला करना था। ये वो सल्तनत थी जिसका अदल व इंसाफ पूरी दुनिया में मशहूर था, और इस सल्तनत का काम हज़रत मोहम्मद के वो अहकामात पर अमल करना था जो अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद हमारे हाथ तक ले आए। इस सल्तनत का खास मकसद सिर्फ अल्लाह की राह में खुद को वक्फ कर देना था और अल्लाह के सामने ईमान की जंजीरों को मजबूत करना था। प्यारे दोस्तों, उस्मान गाजी ने 1258 को सुलेमान शाह के बेटे इर्तगिल गाजी के घर आंख खोली। तारीखी किताबों में आपकी जाए पैदाइश सगूत है। उस्मान गाजी इर्तगिल गाजी के तीसरे बेटे थे, लेकिन तारीखी किताबों से ये साबित करना मुश्किल है कि उस्मान गाजी सबसे छोटा बेटा था या सबसे बड़ा बेटा, क्योंकि काफ़ी जगहों पर उस्मान गाजी को इर्तगिल गाजी का बड़ा बेटा बताया गया है तो काफ़ी जगहों पर छोटा। इसलिए इस बात को सही साबित करना बहुत मुश्किल है। उस्मान गाजी अपने औसाफ और खूबियों में अपने वालिद की तरह थे। आप में शजात, क़यादत, अदल व इंसाफ जैसी तमाम खूबियाँ मौजूद थी। सल्तनत में इंटर होने के बाद आपने सबसे पहले बाज़नतीनी ईसाई सल्तनत के सरहदी इलाकों पर अटैक करना शुरू कर दिया, जहां से आपको कई फतेह हासिल हुई। बाज़नतीनी इलाकों पर अटैक करने की वजूहात ये थी कि वो उस्मान के इलाके के बिल्कुल करीब थे। इब्तदाई दौर में उस्मान की कार्रवाइयाँ मुदाफ़ियाना थी। उस्मान की पहली बड़ी कामयाबी खुराजा हिसार के किले को फतेह करना था। तुर्कों की मलकियत है। उस्मान ने अपने चंद साथियों के साथ खुराजा हिसार किले का मुआसरा कर लिया और कुछ ही दिनों में इस बाज़नतीनी किले को पूरी तरह फतेह कर लिया। उसे फतेह करने के बाद दुश्मन को जवाब देते हुए उस्मान गाजी ने ये कहा कि ये कोई कमज़ोर हरीफ नहीं जो जिसका दिल करे उसके ऊपर चढ़ाई कर दे। हमारा मुकाबला करने के लिए जीदार होना और बहादुरी का ताज पहनना लाजिम है। सल्जूकी सल्तनत इस फतेह से बहुत खुश हुआ और उन्होंने उस्मान अव्वल को खुराजा हिसार और इसके आसपास के तमाम इलाके जो उस्मान ने बज़ोर शमशीर हासिल किया था उस्मान को जागीर में दे दिए, और इसके बाद उस्मान गाजी को अपना सिक्का मुनवाने की पूरी इजाज़त दे दी गई और यूं बादशाही के तमाम लवाज़मात उस्मान को मुयस्सर आ गए। 1299 में सल्तनत उस्मानिया के बानी ने उस्मान गाजी ने अपनी खुद मुख्तार हुकूमत का नोटिस जारी किया। 1300 में एशिया कोचक में ततारियों के हमलों से सल्जूकी सल्तनत को बदतरीन शिकस्त हुई, जिसके बाद सल्जूकी सलातीन सिर्फ नाम के ही हुक्मरान रह गए। उसके बाद असल पावर मंगोल गवर्नर और मुकामी अमरा के पास चली गई, जिसके बाद उस्मान
غازی بالکل آزاد اور خود مختار ہو گیا۔ عثمان اول نے خود مختار حکمران کی طرح کئی فتوحات اپنے بلبوتے پر کی۔ سلطان عثمان غازی کا مقصد دیگر ریاستوں کو فتح کرنا نہیں تھا، بلکہ کافی عرصہ وہ شہروں کے کئی انتظامی معاملات میں بھی مصروف رہے۔ حکومت کے مختلف شعبے قائم کیے، مظلوموں اور بے بسوں کی طاقت اور تلوار بنے، غریبوں اور لاچاروں مساکین کو انہوں نے اپنی مالی دولت سے بھی نوازا، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بہت کام کیا۔ کچھ ترک سردار جنہوں نے اس خاموشی کو عثمان کی کمزوری سمجھا، وہ عثمان کی بڑھتی ہوئی طاقت سے خائف تھے، انہوں نے عثمان غازی کے مختلف علاقوں پر حملے کرنا شروع کر دیا۔ 1298 میں اس نے تمام سرداروں کی غلط فہمیاں دور کر دی، سب کو باری باری شکست دیکھ کر دکھا دی، اور 1300 میں یعنی شہر جو ایک بھروسہ کا شہر تھا، اسے فتح کر کے اپنی اس نوزائیدہ سلطنت کو دارالحکومت بنایا۔ 1301 میں سلطان عثمان نے بازنطینی شہنشاہ کی بڑی فوج کو کراجہ حصار کے مقام پر ایک بہت ہی بڑی خوفناک اور بھیانک شکست دی۔ 6 سال کے اندر سلطان عثمان غازی بازنطینی قلعوں کو فتح کرتا ہوا بحیرہ اسود تک پہنچ گیا۔ بروسا، نائسیا، ایزن کے تمام علاقے فتح ہو گئے۔ دراصل بروسا میں عثمان غازی نے محاصرہ شروع کیا، لیکن ان کی فتوحات اس کے بیٹے اور خان نے کی۔ ان تمام شہروں کو بعد میں عثمان غازی کے بیٹے اور خان نے فتح کیا۔ یہ سب بحیرہ اسود اور بحیرہ مرمرا کے قریب تھے۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے بازنطینی بادشاہ نے عثمان غازی کے خلاف بغاوت شروع کی، تاتاریوں کو عثمان کے خلاف بھڑکایا، جس کے نتیجے میں تاتاریوں نے عثمان کے کئی علاقوں پر حملے کیے، اور اس حملے کے دوران عثمان نے اپنے بیٹے کو تاتاریوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ان کی طرف روانہ کیا، اور خان نے تاتاریوں کو عبرتناک شکست دی، اور یوں بازنطینیوں سمیت سلطان عثمان کے سب دشمن کی امیدوں پر پانی پھیر گیا۔ 1317 میں عثمان اول نے ایک نہایت اہم اور خاص شہر بروسا کا محاصرہ کیا۔ یہ محاصرہ زور پکڑ گیا، یہاں تک کہ وقت کے 6 سال بعد اسی محاصرے کے دوران سلطان عثمان غازی کی 1323 میں وفات ہوئی، اور یوں ان کی زندگی کا سورج ڈوب گیا۔ عثمان اپنی آخری سانسیں لینے کے وقت اپنے بیٹے اور خان کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ تاریخی کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ یتیموں، بیواؤں اور غریب لوگوں کی مدد کی۔ ان کے دربار میں اگر کوئی محتاج آتا تو خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ وہ اپنے ساتھیوں کو بھی یہ نصیحت کرتے تھے کہ مظلوموں اور غریبوں کی خدمات کرنا ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کا سبب ہے۔ انہوں نے کئی غلاموں کو آزاد بھی کروایا، اور کئی لوگوں کو رہنے کے لیے زمین بھی دی، اور اپنے والد کے اس سپنے کو بھی پورا کیا جو ہمیشہ ارطغرل دیکھتے آ رہے تھے۔ ارطغرل کا سپنا یہ تھا کہ اس کی نسل سے ایک مضبوط اور آزاد اسلامی ریاست قائم ہو، جو نہ صرف اپنے قبیلے کائی کو محفوظ رکھے بلکہ اسلام کا پرچم بھی بلند کرے اور ظلم و جبر کے نظام کو ختم کرے۔ ارطغرل ہمیشہ چاہتا تھا کہ اس کا قبیلہ صرف ایک خانہ بدوش قبیلہ نہ رہے بلکہ ایک باقاعدہ ریاست بنے۔ وہ یہ دعا کرتا تھا کہ اللہ اس کی اولاد کو ایسی طاقت دے کہ وہ کمزور مسلمانوں کے لیے پناہ بنے۔ اس کا مقصد صرف زمین حاصل کرنا نہیں بلکہ ایک عدل و انصاف پر مبنی حکومت بنانا تھا۔ یہ وہ سلطنت تھی جس کی بنیاد عثمان غازی کے خون سے لکھی گئی، جس کا وجود عثمان غازی سے شروع ہوا، اور پھر یوں ایک دن سلطان ارطغرل غازی کا یہ خواب پورا ہوا جسے عثمان غازی نے حقیقت میں بدل دیا۔ اور ایک دن ایسا بھی آیا کہ عثمان غازی تاریخ کے سنہری پنوں میں ایک ستارہ بن کر رہ گئے، جس کی تاریخ صدیوں سے لے کر آج بھی پڑھی جاتی ہے، اور آج بھی لوگ ان کے نام کے دیوانے ہیں۔ آج بھی دنیا کے کونے اور گوشے میں ان کا نام بڑی عزت اور احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے، اور ان کی تاریخ کو آج بھی یاد کیا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی سلطنت تھی جس نے 3 بر اعظموں پر حکومت کی: یورپ، ایشیا اور افریقہ۔